तफसीलात। सबसे पहले न्यूज हेडलाइंस। मग़फ़िरत, रहमतों और बरकतों वाली रात शब बारात। फर्जंदान इस्लाम की जानिब से शब बेदारी, नवाफिल और ज़िक्र और खुसूसी इबादत का एहतमाम। मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं। ऑपोजिशन -1 चाहती है जो किसी सूरत नहीं हो सकता। वज़ीर आज़म ने मुनहरिफ अरकान के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की ठान ली। डट कर मुकाबला करने का ऐलान। कहते हैं ऐसे इक़दाम करेंगे कि मुस्तकबिल में किसी को हॉर्स ट्रेडिंग की जरूरत नहीं होगी। सिंध हाउस को नया छांगा मांगा बनाएंगे तो अवाम की नफरत का सामना करना पड़ेगा। वजीर इत्तलात फवाद चौधरी कहते हैं पीपल्स पार्टी और नून लीग लोटों को कहीं और शिफ्ट करने, वरना पूरा महीना तमाशा लगा रहेगा। हम किस किस को रोकेंगे। जो बिकेगा, बकेगा, खरीदेगा, फरोख्त करेगा। और जुमला मेरे ज़हन में आया, इन्होंने सिंध हाउस को स्टॉक एक्सचेंज बना दिया है। कराची की स्टॉक एक्सचेंज नीचे चली गई है। खान साहब कहीं नहीं जा रहे। पीटीआई के बिकने और बकने वाले वापिस आ जाएं। ऑपोजिशन ने सिंध हाउस को स्टॉक एक्सचेंज बना दिया है। शेख रशीद कहते हैं अदम एतमाद आईनी हक है, अगर तसादुम होता है तो ये लोग पछताएंगे। जमहूरी अंदाज में अदम एतमाद को शिकस्त देंगे। वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह कर दिया। कहते हैं ये कहना कि लोगों को जाने नहीं देंगे महज प्रोपोगेंडा है। सिंध में गवर्नर राज का इरादा था, ना है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी परेशान ना हों। सियासी सूरत हाल में गर्मा गहमी जोरों पर। अदम एतमाद की पहली तहरीक है जिसमें ना कोई वोट खरीद रहा है, ना कोई वोट बेच रहा है। मुस्लिम लीग काफ के सरबराह की हुकूमत और ऑपोजिशन दोनों से जल्द से मुलतवी करने की अपील। चौधरी शहादत हुसैन ने अरकान की खरीदो फरोख्त का तासुर मुस्तरद कर दिया। वजीर आजम ने गवर्नर राज का कहा तो 1 सेकंड लगाऊंगा। कल वजीर आजम से अहम मुलाकात है। इमरान इस्माइल कहते हैं अलीम खान भाई हैं, जहांगीर तरीन से राबता हुआ है। हम ऐसा सरप्राइज देंगे कि सब याद रखेंगे। वादी तीरा में ग्रैंड जिरगा एक दहाई बाद वापिस आने वाले खानदानों को खुशामदीद कहा। 1 लाख से जायद अफराद की बहाली की जाएगी। लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद ने इलाके में क़याम अमन के लिए कबायलियों की कुर्बानियों को सराहा है। हमायदीन ने वेलकम बैक। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और बताएंगे कि मग़फ़िरत, रहमतों और बरकतों वाली रात शब बारात अकीदतो एहतराम से मनाई जा रही है। शब बारात फर्जंदान इस्लाम की जानिब से शब बेदारी, नवाफिल, ज़िक्र और खुसूसी इबादत का एहतमाम किया गया है। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने नुमाइंदे उस्मान खान से। जी उस्मान, बताइएगा। जी, पाकिस्तान भर में शब बारात की मुनासबत से इबादत का सिलसिला जारी है। लाहौर शहर में भी मस्जिदों को बरकी कुमकुमों और खूबसूरत लाइटों के साथ सजाया गया है। लोग अपने बड़े बूढ़े बच्चों के साथ मस्जिदों में नवाफिल अदा करने आ रहे हैं। ख़वातीन ने भी इस मुबारक रात में ख़ास एहतमाम अपने घरों में कर रखा है। खतीब जामिया बाबुल इस्लाम हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे जानते हैं कि जानते हैं आज की रात की फजीलत के हवाले से। जी मुझे बताइएगा, आज की रात की फजीलत के हवाले से बहुत खूबसूरती से मस्जिदों को सजाया गया है। आप क्या कहेंगे, आज की रात की फ़ज़ाइल क्या हैं, ये बताइएगा। आज की रात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तजदीद अहद की रात है।
اور یہ رات ہمارے لیے چانس کی رات ہے کہ ہمیں ایک بونس ملا ہے کہ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ تم اب بھی توبہ کر لو، اب بھی سیدھے راستے پہ آ جاؤ. تو اللہ رب العزت نے ہمیں یہ ایک موقع عطا فرمایا، اس رات سے جتنا بھرپور فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے وہ کرنا چاہیے، کیونکہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ فیہا یفرق کل امر حکیم، ہر حکمت والا کام آج کی رات جو ہے تقسیم کر دیا جائے گا. وہ رجسٹر ہر اس فرشتے کے حوالے کر دیا جائے گا جس کے بارے میں اللہ رب العزت نے اس کی ڈیوٹی لگائی ہے. تو ہو سکتا ہے آج یہاں ہم غفلت میں گزار دیں، ہم جو ہے بالکل اللہ رب العزت کی طرف سے اگر غافل ہو گئے، ہو سکتا ہے ادھر ہم خوشیاں منا رہے ہوں کہ جی شب برات ہے، لیکن ہمارا نام جو آگے مردوں کی لسٹ میں ہو، ہمارا اللہ رب العزت نے وہاں سے آرڈر ہی ختم کر دیا ہو. تو جتنا توبہ ہو سکتی ہے، جتنا استغفار ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ رب العزت آج خود فرما رہے ہیں کہ سب سے پہلا جو اللہ رب العزت کی طرف سے آواز آتی ہے وہ یہ آتی ہے کہ ہے کوئی معافی مانگنے والا میں اس کو معاف کر دوں. تو آج کی رات معافی مانگنے کی رات ہے، جتنا ہو سکتا ہے رو کے اللہ رب العزت کے سامنے گڑ گڑا کے، کیونکہ ہم ضرورتوں کے لیے غیروں کے سامنے گڑ گڑا لیتے ہیں لیکن حقیقی مالک کے سامنے گڑ گڑانے سے ہمیں وہ ذرا اعراض ہوتا ہے. تو قاری صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ ملک و قوم کے امن کی سلامتی کے لیے بھی مساجد بھر میں دعاؤں کا سلسلہ جاری رہے گا؟ بے شک، کیونکہ ہمارا پاکستان جو ہے بالخصوص اسلام کا قلعہ ہے، تو یہاں پہ تو بہت زیادہ ہے، اور پوری دنیا میں انشاءاللہ العزیز جہاں پہ اللہ کے گھر ہیں، مساجد ہیں، پوری دنیا میں انہی مساجد میں ملک کے سلامتی کے لیے، قوم کی سلامتی کے لیے، حفاظت کے لیے، ہمارے ملک کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے اور اندرونی بیرونی جو بھی دشمن ہیں ان سے حفاظت کے لیے انشاءاللہ خصوصی دعائیں مانگی جائیں گی. قاری صاحب مجھے آخری سوال بتائیے گا کہ اس مبارک رات کے حوالے سے کل روزے کا اہتمام بھی کیا جائے گا، اس کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ یہ حدیث پاک ہے کہ اس رات میں عبادت کرنی چاہیے اور دن کا روزہ رکھنا چاہیے، یہ سنت ہے. اور چونکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت جو ہے اس مہینے کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ نسبت ہے، تو اس وجہ سے ہر دن جو ہے روزہ رکھنا چاہیے. لیکن یہ 15 کی جو ہے یہ حدیث پاک میں بیان کی گئی ہے، یہ فضیلت بیان کی گئی ہے کہ دن کا روزہ رکھیں. جی بالکل، خطیب جامعہ باب الاسلام مسجد کا کہنا تھا کہ آج کی جو رات ہے یہ بڑی برکت والی رات ہے، لوگ آج کی رات اس میں عبادت جاری رکھیں گے اور کل اس رات کی مناسبت سے جو ہے کل لوگ روزے کا اہتمام کریں گے. اس کے ساتھ قاری صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ ملک بھر کی مساجد میں ملک و قوم کے امن کی سلامتی کے لیے بھی دعائیں جاری رکھی جائیں گی. مغفرت، رحمتوں اور برکتوں والی رات پورے ملک کی طرح شہر قائد میں شب برات مذہبی عقیدت و احترام سے منائی جا رہی ہے. مساجد کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا ہے. تفصیلات انور مکسی کی رپورٹ میں بھی شب بارات بڑے عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. میں اس وقت موجود ہوں نور مسجد پہ. اگر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھائے، آپ دیکھ سکتے ہو اس مسجد کو بڑی خوبصورتی سے لائٹوں سے سجایا گیا ہے. آئیے اس وقت میرے ساتھ کچھ لوگ موجود ہیں، مزید ہم ان سے بات کرتے ہیں آج کے رات کے جو بابرکت کے حوالے سے، ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے. آج بابرکت رات ہے اور بڑی رات ہے، عبادت کی رات ہے، اور جتنے بھی یہاں ہمارے اہل محلہ آئے ہیں عبادت کے لیے آئے ہیں، اور سب سے گزارش ہے کہ عبادت کریں. اس کے ساتھ ساتھ آج شب بارات کی بابرکت رات ہے اور یہاں پر بجلی صبح سے نہیں تھی، اب کچھ دیر قبل لائٹ آئی ہے. صفائی کا نظام بھی یہاں بالکل بھی نہیں ہوا. جس طرح حکومت نے وعدہ کیا تھا کہ شب بارات سے پہلے ہم پورے علاقے اور سڑکیں صاف کریں گے، ایسا کوئی نہیں ہوا. پانی کا بھی بہت بحران ہے یہاں پر، لوگوں کو وضو کرنے میں بڑی مشکلات کا سامنا ہے. تو حکومت سے بھی درخواست ہے کہ جو آپ نے وعدے کیے تھے وہ تو پورا کریں. السلام علیکم. وزیر اعظم عمران خان نے منحرف ارکان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کی ٹھان لی اور کہا ایسے اقدامات کریں گے کہ مستقبل میں کسی کو ہارس ٹریڈنگ کی ضرورت نہیں ہوگی. وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ یہ لوگ -1 چاہتے ہیں، ایسا کسی صورت نہیں ہو سکتا. ایسے اقدامات کریں گے کہ مستقبل میں کسی کو ہارس ٹریڈنگ کی ضرورت نہیں ہوگی. وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت سیاسی کمیٹی کے اجلاس کا احوال سامنے آ گیا. اجلاس میں تحریک عدم اعتماد ناکام بنانے کے عزم کا اظہار کیا گیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے منحرف اراکین کے خلاف قانونی کارروائی کا فیصلہ کرتے ہوئے عامر کیانی، بابر اعوان کو قانونی کارروائی کی ہدایت کر دی ہے. عمران خان نے کہا کہ ایسے اقدامات کریں گے کہ مستقبل میں کسی کو ہارس ٹریڈنگ کی ضرورت نہ ہو. اجلاس میں وزیر اعظم نے اپوزیشن کی تمام جماعتوں کا ڈٹ کر مقابلے کا اعلان کرتے ہوئے کہا 27 مارچ کے جلسے میں قوم تبدیلی کے ساتھ نظر آئے گی. یہ چاہے جتنا بھی پیسہ لگا لیں ان کا مقابلہ کروں گا.
वजीर आजम इमरान खान ने सीनियर वज़रा को बनी गाला तलब किया है, जिसमें वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर दाखिला शेख रशीद, वजीर दिफा परवेज खटक और वजीर इतलाफ फवाद चौधरी शरीक हुए हैं। इजलास में मौजूदा सियासी सूरत हाल में हुकूमती हिकमत अमली पर मुशावरत हुई है। वजीर आजम इमरान खान ने सेक्रेटरी जनरल आमिर कियानी और बाबर अवान को कानूनी कार्रवाई की हिदायत करते हुए कहा कि ऐसे इकदाम करेंगे कि मुस्तकबिल में किसी को हॉर्स ट्रेडिंग की जरूरत नहीं होगी। 27 मार्च के जलसे में कौम तब्दीली के साथ नजर आएगी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह कर दिया कि सिंध में गवर्नर राज नाफिज नहीं किया जा रहा। बिलावल समेत किसी को भी परेशान नहीं होना चाहिए। वफाकी वुज़रा के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने वाज़ेह कर दिया कि माजी के तजुर्बात हमारे सामने हैं। बिलावल या सईद गनी समेत किसी को परेशान नहीं होना चाहिए। हमारे इत्तेहादी कहीं नहीं जा रहे। मुस्लिम लीग काफ कभी नून लीग पर एतबाद नहीं करेगी। सिंध में जो हाल पीपल्स पार्टी ने किया है, इस पर MQM भी साथ नहीं देगी। जो भी मुनहरिफ होता है उसके खिलाफ कानूनी कार्रवाई और शोकॉज नोटिस जारी किए जाएंगे। असद उमर ने कहा कि किसी को डराने धमकाने की पार्टी की तरफ से हिदायत नहीं की गई। शोकॉज नोटिस आज ही जारी कर दिए जाएंगे। शाह महमूद कुरैशी ने मजीद कहा कि पिछले 15 साल में सिंध का जो हाल हुआ है, पीपल्स पार्टी ने MQM से गुज़श्ता 4 साल में जो सलूक किया वो किसी से पोशीदा नहीं है। वजीर खारजा ने कहा कि तहरीके अदम एतमाद में अपनी जमात से हटकर फैसला करना बहुत बड़ी सियासी गलती होगी। अपने भाइयों से कहूंगा अपने फैसले पर नजरसानी करें। खान साहब कहीं नहीं जा रहे। PTI के बिकने और बकने वाले वापिस आ जाएं, कुछ नहीं किया जाएगा। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस। तफसीलात अली अरशद की रिपोर्ट में। वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद की इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुल्क की सियासी हालात के बारे में मीडिया को आगाह किया। आज प्राइम मिनिस्टर साहब के यहाँ 2 घंटे सियासी कमेटी का इजलास रहा, जिसमें मैं भी शामिल था और एक 27 तारीख को पाकिस्तान की सबसे बड़ी इमरान खान रैली से खिताब करने जा रहे हैं। इस वजह से और जो ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम के दोनों मैच थे, वो 4 मैच थे, वो चारों के चारों लाहौर में मुंतकिल कर दिए गए हैं। मुल्क के मौजूदा सियासी सूरत हाल के लिए हमारी फोर्स जो है वो उसमें हमारे पास नफरी बेहतर हुई है। और क्योंकि ये बड़े अहम दिन हैं, हफ्ते हैं, और मैं पहले कह चुका हूँ 25 से लेके 3-4 तारीख तक, 24 से लेके 3-4 तारीख तक, ये 10 दिन जो हैं पाकिस्तान की सियासत की बहुत गहमी के दिन हैं। कैमरामैन मोहम्मद। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने कहा है कि गवर्नर हाउस से जाना पड़ा तो चले जाएंगे। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में इमरान इस्माइल ने कहा कि गवर्नर हाउस से जाएंगे तो वजीर आला हाउस करीब है। उन्होंने कहा कि जहांगीर तरीन से राब्ता हुआ है, उन्हें डॉक्टर ने आराम करने का कहा है। गवर्नर सिंध ने कहा कि अगर किसी को ज़मीर जागे तो उसे चाहिए कि इस्तीफा दे। अलीम खान अपने भाई हलीम खान की तरह हैं। उनका कहना था कि इलेक्शन कमीशन मौजूदा सूरत हाल का नोटिस ले। इमरान इस्माइल ने मजीद कहा कि कल वजीर आजम से अहम मुलाकात है। इमरान खान ने सिंध में गवर्नर राज का कहा तो 1 सेकंड लगाऊंगा। उन्होंने कहा कि कल शेख रशीद ने गवर्नर राज का कहा था, हम ऐसा सरप्राइज देंगे कि सब याद रखेंगे। वजीर मुमलिकत बराए इतलात फारूक हबीब का कहना है कि काफ लीग इक्तदार का हिस्सा है। मुनहरिफ अराकी से मुतालिक सवाल का जवाब देते हुए वजीर मुमलिकत ने कहा कि इस तमाशे को रोकना तमाम इदारों की जिम्मेदारी है। जब लोग खुलकर सामने आ गए हैं तो आर्टिकल 63 हरकत में आएगा। इस्लामाबाद इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के बाहर मलैका बुखारी के हमरा मुश्तरका मीडिया टॉक में वजीर मुमलिकत फारूक हबीब ने कहा कि अब मामला अदम एतमाद का नहीं है बल्कि आगे बढ़ चुका है। हम पाकिस्तान की जमहूरियत को नीलाम घर नहीं बनने देंगे। इस तमाशे को रोकना तमाम इदारों की जिम्मेदारी है। इस वक्त मुल्क में जो खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म है, इदारों को किरदार अदा करना होगा। सिंध हाउस को नीलाम घर में तब्दील कर दिया गया है। तमाम फरोडिये सिंध हाउस में बैठे हैं।
ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور کا کہنا ہے کہ ضمیر فار سیل کی منڈی لگی ہوئی ہے، بریف کیس اور نوٹوں کی بوریوں سے ضمیر خریدے جا رہے ہیں۔ پنجاب ہاؤس میں کوئی ہارس ٹریڈنگ نہیں ہو رہی۔ لاہور میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے حسان خاور کا کہنا تھا کہ سندھ ہاؤس میں کلیئرنس سیل لگی ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو ہارس ٹریڈنگ پر الیکشن لینا چاہیے اور ایکشن لیں۔ تحریک انصاف کبھی بھی ہارس ٹریڈنگ نہیں کرے گی، اسی وجہ سے گورنر راج کی تجویز آئی ہے۔ اپوزیشن چاہتی ہے کہ چھانگا مانگا کی سیاست کے دور میں چلے جائیں۔ سینیٹر فیصل جاوید خان کا کہنا ہے کہ اب تبدیلی نہیں، انقلاب آئے گا۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی ضمیروں کے سوداگر ہیں۔ سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے بیان میں سینیٹر فیصل جاوید نے کہا کہ دونوں جماعتیں ضمیر فروشوں سمیت سیاست سے آؤٹ ہو جائیں گی۔ وزیر اعظم عمران خان 27 مارچ کو جلسے میں اہم پیغام دیں گے۔ انہوں نے بتایا کہ کپتان نے کہا ہے کہ گھبرانا بالکل بھی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ کی مدد سے جیت ہماری ہے۔ پی ٹی آئی سینیٹر کا مزید کہنا تھا کہ جس پارٹی کے ساتھ قوم کھڑی ہو اس کو پریشانی کیسی ہے۔ سینیٹر فیصل جاوید نے اپنی پارٹی کے منحرف ارکان پارلیمنٹ کو ہوش کے ناخن لینے کا مشورہ دے دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزیر اعظم کو الیکشن کمیشن کی جانب سے بھیجے گئے نوٹس کو معطل کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے الیکشن کمیشن کے نوٹس کو چیلنج کرنے سے متعلق کیس کی سماعت کی ہے۔ وزیر اعظم کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کا کوڈ آف کنڈکٹ قانون سے بالا تر نہیں ہو سکتا۔ سیاسی جماعتوں کے لیے بنایا گیا الیکشن کمیشن کا ضابطہ اخلاق پارلیمنٹ کے منظور کردہ قانون کو رد نہیں کر سکتا۔ جسٹس عامر فاروق نے ریمارکس دیے کہ کوئی بھی آئینی اختیار قانون بنا کر ختم نہیں کیا جا سکتا۔ معذرت کے ساتھ حکومت نے بھی آرڈیننس کی فیکٹری لگائی ہوئی ہے۔ عدالت نے ریمارکس دیے کہ الیکشن کمیشن کا اختیار تھا یا نہیں، کیا کوئی شخص خود فیصلہ کرے گا؟ الیکشن کمیشن کو سنے بغیر سٹے آرڈر نہیں دے سکتے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے الیکشن کمیشن اور سیکٹری کابینہ کو نوٹس جاری کرتے ہوئے 28 مارچ کو جواب طلب کر لیا ہے۔ احتساب عدالت نے رمضان شوگر میلز اور آشیانہ ریفرنسز پر سماعت 2 اپریل تک ملتوی کر دی ہے۔ احتساب عدالت میں شہباز شریف کے خلاف نیب کے 2 جبکہ حمزہ شہباز کے خلاف 1 ریفرنس پر سماعت ہوئی ہے۔ شہباز شریف کی حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی گئی ہے، جبکہ حمزہ شہباز کے وکیل نے رمضان شوگر میلز ریفرنس میں بریت کی درخواست پر دلائل دیتے ہوئے احتساب عدالت نے رمضان شوگر میلز ریفرنس پر سماعت 2 اپریل تک ملتوی کر دی ہے۔ نیب نے رمضان شوگر میلز ریفرنس میں شہباز شریف کی بریت کی درخواست پر جواب جمع کرا رکھا ہے۔ نیب نے شہباز شریف کی بریت کی درخواست خارج کرنے کی استدعا کی ہے۔ عدالت نے وکلا کو بریت کی درخواست پر دلائل کے لیے آئندہ سماعت پر طلب کر لیا، جبکہ دوسری جانب آشیانہ ریفرنس میں شہباز شریف سمیت دیگر کے خلاف کیس میں عدالت نے نیب کے 2 گواہوں کے بیانات قلم بند کر لیے ہیں۔ عدالت نے 2 اپریل کو وکلا کو جرح کے لیے طلب کر لیا ہے۔ وادی تیرہ میں گرینڈ جرگہ منعقد ہوا، جس میں 1 دہائی بعد واپس آنے والے خاندانوں کو خوشامدید کہا گیا۔ عمائدین نے سیکیورٹی فورسز سے بھرپور تعاون کی یقین دہانی کروائی ہے۔ کور کمانڈر پشاور لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے جرگے سے خطاب میں کہا کہ 15,691 خاندانوں کے تقریباً 1 لاکھ افراد کو بحال کیا جائے گا۔ پاک فوج خاندانوں کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھائے گی۔ انہوں نے علاقے میں امن و استحکام کے لیے قبائلی عمائدین کی قربانیوں کی کاوشوں کو سراہا ہے۔ عمائدین نے سیکیورٹی فورسز سے تعاون کی یقین دہانی کروائی اور قبائلی اضلاع میں سماجی اور اقتصادی ترقی کے اقدامات کی تعریف کی ہے۔ انہوں نے علاقے میں بحالی امن کے لیے کوششوں پر پاک فوج کا شکریہ بھی ادا کیا ہے۔ بلیٹن میں یہاں وقت ہوئے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔
वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करते हुए आपको बताएंगे मुल्क भर में अमेरिकी डॉलर के मुकाबले में रुपया तेजी से तनज़्ज़ुली का शिकार होने लगा है। स्टॉक मार्केट में भी उतार चढ़ाव के बाद बड़ी मंदी रिकॉर्ड की गई है, जबकि सोना मजीद महंगा हो गया है। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान की समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर जारी करदा अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक रवां हफ्ते के आखिरी कारोबारी रोज के दौरान इंटरबैंक में रुपए के मुकाबले में अमेरिकी डॉलर की कीमत में एक मरतबा फिर 50 पैसे का इजाफा दिखा गया है। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक आखिरी कारोबारी रोज के दौरान इंटरबैंक में रुपए के मुकाबले में अमेरिकी डॉलर की कीमत 180 रुपए 7 पैसे से बढ़कर 180 रुपए 57 पैसे हो गई है। दूसरी तरफ पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में गैर यकीनी सियासी सूरत हाल के बाइस उतार चढ़ाव के बाद 777.26 पॉइंट्स की बड़ी मंदी रिकॉर्ड की गई है। उधर आलमी सराफा में सोने की कीमत $10 कम होकर $1,932 फी औंस है। मुल्क में सोने की कीमत में भी 100 रुपए की बढ़ोतरी देखी गई है और नई कीमत 1,30,250 रुपए हो गई है। अब बात करेंगे आलमी वबा कोरोना वायरस की। तो कोरोना से अमवात का सिलसिला जारी है। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मजीद 7 अफराद जहां भग जबकि 183 वबा में मुब्तला हो गए हैं। NCOC के मुताबिक पाकिस्तान में कोरोना से मजमूई अमवात की तादाद 30,326 हो गई, जबकि एक्टिव केसेस की तादाद 16,875 है। मुल्क में 15,20,817 अफराद कोरोना से मुतासिर हुए हैं। 14,73,616 मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 183 नए मरीज सामने आए हैं। मुल्क में कोरोना मस्बत केसेस की शरह 0.64% रिकॉर्ड की गई है, जबकि कोरोना से मुतासिर 525 मरीजों की हालत तशवीशनाक है। सुंदर इंडस्ट्री एस्टेट की जानिब से सालाना फ्लावर शो का इनाकाद बेगम गवर्नर पंजाब परवीन सरवर की तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत हुई है। तफसीलात सलाहुद्दीन नूर की इस रिपोर्ट में। सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट में सालाना फ्लावर शो का एहतमाम सनती इलाका फूलों की महक से उठा। मारूफ सनती जोन सुंदर इंडस्ट्रियल एस्टेट में बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट की काविश से 9वें सालाना फ्लावर शो का इनेकाद किया गया, जिसमें सनती वर्कर्स और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। सदर बोर्ड ऑफ मैनेजमेंट हारून अली खान और सीनियर नायब सदर ज़ियाउल्लाह खान ने फूलों की नुमाइश का इफ्तिताह किया। सदर सुंदर स्टेट हारून अली खान ने इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हम साल बाद मौसम बहार के मौके पर फ्लावर शो का एहतमाम करते हैं, जिसका मकसद सनती वर्कर्स के जहनों को तफरीह फराहम करना होता है। वहीं सुंदर स्टेट इलाके को भी खूबसूरत बनाना होता है और हम आइंदा भी इस किस्म की सरगर्मियाँ करते रहेंगे। DG औकाफ डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी का कहना है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने इस्लामोफोबिया की बेबुनी के लिए 15 मार्च को आलमी दिन के तौर पर मनाने का ऐलान किया है, जिसका हम सब खैर मकदम करते हैं। तफसीलात सलमान शाह की रिपोर्ट में। डायरेक्टर जनरल मजमूर पंजाब डॉक्टर ताहिर रजा बुखारी ने जामिया मस्जिद दरबार हज़रत शाह चिराग रहमतुल्लाह अलैह में जुमातुल मुबारक के इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा कि इस्लामोफोबिया का तदारक वक्त की अहम ज़रूरत है। बिलखुसूस अक़वाम मुत्तहिदा ने पाकिस्तान की सरकर्दगी में इस्लामोफोबिया की बीख करने के लिए 15 मार्च को आलमी दिन के तौर पर मनाने का ऐलान किया है, जिसका हम खैर मकदम करते हैं और यौम तशक्कुर मनाते हैं। इस्लामोफोबिया की बीख करनी से तमाम मज़ाहब के पेशवाओं और अदयान को। नेहरू स्कूल सिस्टम केनाल वैली कैंपस में सालाना स्पोर्ट्स डे का इनाकाद किया गया। तलबा और तालबात की कसीर तादाद में शिरकत। नन्ही तालबा रूमा फराज ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहिरा करते हुए अव्वल पोजीशन हासिल की है। इस मौके पर प्रिंसिपल नबी का कहना था कि नेहरू स्कूल न सिर्फ बच्चों की तालीमी सरगर्मियों पर तवज्जो देता है, बल्कि इसके साथ साथ फिजिकल एक्टिविटीज को भी तालीम का हिस्सा समझा जाता है। स्पोर्ट्स डे पर मुख्तलिफ मुकाबला जात का इनाकाद किया गया। पोजीशन होल्डर्स बच्चों में मेडल्स और शील्ड्स भी तकसीम की गई।
लाहौर में लोयर माल के इलाके में घरेलू झगड़े पर खातून ने अपनी सौतन को कत्ल कर दिया। 40 साला नाजिया 4 बच्चों की मां थी। इसी हवाले से मजीद जानते हैं टेलीफोन लाइन पर मौजूद हमारे चीफ क्राइम रिपोर्टर वसीम साबर से। जी वसीम, तफसीलात से बताइएगा। लोयर माल का इलाका है जहाँ पर खातून ने अपनी ही सौतन को जो है वो शीशे के वार करके कत्ल कर दिया है। मकतूला नाजिया की उम्र तकरीबन 40 साल थी और इसके 4 बच्चे थे, जबकि मलक पार्क सरदार चप्पल चौक में जो है वो इसका शोहर पकवान की दुकान पे जो है वो काम करता था, जिसका नाम शौकत है। और शौकत ने 2 शादियां कर रखी थी, एक औरत का नाम जैनब और दूसरा नाम नाजिया था। जबकि जैनब के जो है वो कोई औलाद नहीं थी, जिसको रंज था कि मेरी सौकन के 4 बच्चे हैं, जिस पर जो है वो उनकी आपस में तकरार हुई तो उसने जो है वो शीशों के वार करके अपनी जो है वो सौकन को जो है वो कत्ल कर दिया, जिसको जो है वो फौरी तौर पर पुलिस की जानिब से गिरफ्तार। वसीम हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। तालीमी इदारों के गिरदोनवाह में मुनशियात फरोश मुलजिमान के खिलाफ घेरा तंग कर दिया गया। SSO रायमंड की खुफिया इतला पर कार्रवाई, बदनामे जमाना मुनशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया गया। DIG ऑपरेशंस डॉक्टर आबिद खान के अहकामात की रोशनी में सदर डिवीजन में मुनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन जारी है। ASP रायमंड बिलाल महमूद सुलहरी की सरबराही में रायमंड पुलिस ने कार्रवाई करते हुए बदनामे जमाना मुनशियात फरोश असगर सुनियारा को गिरफ्तार कर लिया है। मुलजिम के कब्जा से 2 किलो 500 ग्राम से ज्यादा चर्स बरामद हुई है। मुलजिम के खिलाफ मुकदमात दर्ज करके मजीद तहकीकात का आगाज भी कर दिया गया है। SP सदर हसन जावेद भट्टी ने कहा कि मुनशियात फरोशों के खिलाफ जीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा हैं। चीफ एग्जीक्यूटिव लेस्को चौधरी मोहम्मद अमीन का कहना है कि वजीर आजम के विजन के मुताबिक लेस्को बतौर कंपनी पेपरलेस कल्चर को फरोग देने और डिजिटलाइजेशन की जानिब पेशरफ्त में अपना भरपूर किरदार अदा कर रही है। लेस्को हेडक्वार्टर में ERP सिस्टम के तहत पहली ऑनलाइन मंजूरी देने के हवाले से तकरीब का इनाकाद किया गया। चौधरी मोहम्मद अमीन ने खिताब में कहा कि लेस्को हेडक्वार्टर में इससे कबल स्कॉलरशिप्स की अदायगी और तजहीज़ो तकफीन के अखराजात की अदायगी की मंजूरी मैनुअल तरीके से दी जाती थी, तहम अब ERP सिस्टम के तहत ये तमाम मंजूरियां ऑनलाइन एक क्लिक पर दी जाएंगी। यूक्रेन पर रूसी फौज के हमले 3 हफ्ते बाद भी जारी हैं। मारियोपोल 90% तक तबाह हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक अब तक 30 लाख से जायद अफराद यूक्रेन से नकल मकानी कर चुके हैं। नेटो के रुकन मुल्क चेक रिपब्लिक ने मजीद यूक्राइनी मुहाजिरीन को लेने से इनकार भी कर दिया है। उधर अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान ने रूस और बेलारूस से तजारती ताल्लुकात मुअत्तल करने का बिल मंजूर कर लिया है। बिल के हक में 424 जबकि मुखालफत में सिर्फ 8 वोट पड़े हैं। अमरीकी सदर जो बाइडन ने रूसी सदर को एक कातर डिक्टेटर और ठग करार दे दिया है। दूसरी तरफ रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने एतराफ किया है कि पाबंदियों से रूसी मुआशरत को नुकसान पहुंचा, ताहम उनका कहना था कि अब डरने का वक्त चला गया है। तुर्की के सदर रजब तैयब उर्दवान और रूसी सदर पुतिन के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं ने रूस और यूक्रेन की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर गुफ्तगू की है। इस मौके पर तुर्क सदर का कहना था कि रूस और यूक्रेन के दरमियान मुस्तकिल जंग बंदी की कोशिशें जारी हैं। दर असना यूक्रेन दारुल हुकूमत कीव के करीब रूस ने शदीद बमबारी की है। अरब मीडिया के मुताबिक रूसी फौज ने केमिकल फैक्ट्री को निशाना भी बनाया है। रूसी बमबारी से केमिकल फैक्ट्री में आग लग गई। यहां लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। महंगाई से तंग मुलाजिम जो अपने घर का किराया अदा नहीं कर पा रहा था, उसने अपने ऑफिस में ही मुस्तकिल रहायश इख्तियार कर ली है। बढ़ती हुई कीमतों से तंग आकर अमेरिका में एक मुलाजिम ने एक अनोखा हल तलाश कर लिया है। मुलाजिम ने टिकटॉक वीडियो के जरिए अपने हालात जिंदगी को बताते हुए दफ्तर में अपना खाना और कपड़ों से मुतालिक बताया।
اسلام آباد اور راولپنڈی میں سیاسی سرگرمیوں کے باعث پاک آسٹریلیا وائٹ بال کرکٹ سیریز اب لاہور میں ہوگی۔ پاک آسٹریلیا وائٹ بال سیریز راولپنڈی میں شیڈیول تھی، تاہم سیاسی گہما گہمی کی وجہ سے راولپنڈی کی بجائے اب لاہور میں ون ڈے اور T20 سیریز کے میچز ہوں گے۔ وزیر داخلہ نے وائٹ بال سیریز لاہور میں منتقل کرنے کی تصدیق کر دی ہے۔ تیسرے ٹیسٹ کے لیے دونوں ٹیمیں کل سے پریکٹس سیشن کا آغاز کریں گی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے 29 مارچ کو کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں تیسرا ٹیسٹ میچ کھیلنے کے لیے لاہور میں موجود ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں ٹیسٹ میچ کے حوالے سے اسلام آباد اور راولپنڈی میں سیاسی سرگرمیوں کے باعث پاک آسٹریلیا وائٹ بال کرکٹ سیریز اب لاہور میں ہوگی۔ پاک آسٹریلیا وائٹ بال سیریز راولپنڈی میں شیڈیول تھی، تاہم سیاسی گہما گہمی کی وجہ سے راولپنڈی کی بجائے اب لاہور میں ون ڈے اور T20 سیریز کے میچز ہوں گے۔ وزیر داخلہ نے وائٹ بال سیریز لاہور میں منتقل کرنے کی تصدیق کر دی ہے۔ تیسرے ٹیسٹ کے لیے دونوں ٹیمیں کل سے پریکٹس کا آغاز کریں گی۔ پاکستان اور آسٹریلیا کے درمیان پہلا ون ڈے 29 مارچ کو کھیلا جائے گا۔ دونوں ٹیمیں تیسرا ٹیسٹ میچ کھیلنے کے لیے لاہور میں موجود ہیں۔ قومی کرکٹ ٹیم کے وکٹ بیٹر محمد رضوان بیٹنگ کی وجہ سے تو دنیا بھر میں مشہور ہیں ہی، اب وہ ساتھی کرکٹر شاہین شاہ کے لیے حجام کی سروس بھی دینے لگے ہیں۔ قومی فاسٹ بولر شاہین شاہ نے محمد رضوان سے بال کٹواتے ویڈیو ٹویٹر پر شیئر کی اور ساتھ لکھا کہ ایسا کیا ہے جو رضوان نہیں کر سکتا۔ انہوں نے کہا کراچی ٹیسٹ میں شاندار سینچری اسکور کرنے والے اور میچ بچانے والے محمد رضوان کی صلاحیتوں کی کوئی حد نہیں ہے۔ شاہین شاہ نے لکھا کہ نیا ہیئر کٹ دینے کا شکریہ سپرمین، آپ نے یہ کر دکھایا۔ شاہین شاہ کی جانب سے جاری ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہ کمال مہارت سے شاہین شاہ کے بالوں پر کینچی چلا رہے ہیں۔ اس ٹویٹ پر تبصرہ کرتے ہوئے فخر زمان نے بھی محمد رضوان سے بال کٹوانے کی بکنگ کروا لی ہے۔ دنیا کے سب سے بڑے سوشل میڈیا پلیٹ فارم فیس بک اور مائکرو بلاگنگ سائٹ ٹویٹر نے چینی مختصر ویڈیو شیئرنگ ایپ ٹک ٹاک پر انٹری دے دی۔ میٹا کے سوشل میڈیا نیٹ ورکس فیس بک اور ٹویٹر کے ٹک ٹاک اکاؤنٹس دیکھ کر صارفین حیران رہ گئے ہیں۔ ٹک ٹاک پر فیس بک کے اکاؤنٹ پر کوئی پوسٹ شیئر نہیں کی گئی، جبکہ یہ اکاؤنٹ ویریفائڈ ہے اور اسے اب تک 26,000 سے زیادہ لوگ فالو کر چکے ہیں۔ فیس بک کے ٹک ٹاک اکاؤنٹ کی بایو میں لکھا گیا کہ ہمارا ماننا ہے کہ لوگ تنہائی کی بجائے اکٹھے زیادہ کام کر سکتے ہیں۔ بایو میں گوگل پلے اسٹور پر فیس بک ایپ کا لنک بھی دیا گیا ہے۔ دوسری جانب ٹویٹر کے آفیشیل ٹک ٹاک اکاؤنٹ پر 2,13,000 سے زائد فالوورز ہیں، جبکہ اس اکاؤنٹ سے کسی کو فالو نہیں کیا گیا۔ نارووال میں مرید کے روڈ پر سکول وین الٹ گئی، 4 بچے معمولی زخمی ہوئے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث اڈا سراج کے قریب پیش آیا۔ امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئی ہیں۔ ریسکیو 1122 نے وین سے تمام بچوں کو باحفاظت نکال لیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں مرید کے قریب ٹریفک حادثہ پیش آیا ہے۔ نارووال میں مرید کے روڈ پر سکول وین الٹ گئی ہے، 4 بچے معمولی زخمی ہوئے۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث اڈا سراج کے قریب پیش آیا ہے۔ امدادی ٹیمیں موقع پر پہنچ گئیں۔ ریسکیو 1122 نے وین سے تمام بچوں کو باحفاظت نکال لیا ہے۔ آپ کو خبر دے رہے ہیں نارووال میں مرید کے روڈ پر سکول وین الٹ گئی ہے، 4 بچے معمولی زخمی ہوئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے کوہ نور نیوز۔